हमज़ात क्या है और उसकी हकीकत क्या है और उसके फ़वाइद कितने होते हैं और उसके नुकसानात कितने होती हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। इससे आपने फ़ायदा हासिल कैसे करना है और इसके नुकसानात से कैसे बचना है। क्या इसके अंदर वो ताकत, वो रूहानियत है जिससे हमज़ात को हासिल करके, अपने ताबे करके, अपने दूसरों के मसाइल हल कर पाएँ। नाज़रीन मोहतरम, इस ये गौर व फ़िक्र करने की ज़रूरत है। ये गौर व फ़िक्र वाले लम्हे हैं। ये गौर व फ़िक्र का एक एक लफ्ज़ कीमती मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। अक्सर लोग हमज़ात से काम लेने के ऊपर रज़ामंद हो जाती हैं कि मैं हमज़ात को अपने ताबे करके और उससे अपने मसाइल, दूसरों के मसाइल हल कर पाऊँ। क्या ये हकीकत है या नहीं है? क्या ये बेहतर है या नामुमकिन है? अगर बेहतर है तो कितने कितने फ़वाइद हैं? अगर नामुमकिन है होने के बाद नुकसानात कितने हैं? अगर कर लूँगा तो कौन कौन से फ़ायदे हासिल करूँगा और कौन कौन से नुकसानात उठाऊँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अब आप खैर व आफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशी वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फ़रमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, याद रखना कि हमज़ात एक ऐसी चीज़ है, अगर आप हमज़ात को अपने ताबे करते हैं, हमज़ात से मुराद क्या है कि वो आपका ही हमज़ात है। कभी कभार वो आपको इस कदर परेशान करता है कि आप गुस्से के आलम के अंदर आ जाते हैं। कभी कभार वो आपके अंदर ऐसे वसवसे पैदा करता है जिसकी वजह से आप बदगुमानी पैदा करना शुरू कर देते हैं। कभी कभार वो आपके ऊपर ऐसा हैवी होता है जिससे आप अजीब व गरीब कैफियत को महसूस करते हैं। वो कभी कभार आपको इतना तंग करना शुरू कर देता है कि आप हैरत के अंदर गुम हो जाते हैं। सब कुछ ना होने के बावजूद भी हैरत है। डॉक्टर के पास भी गए, किसी से दम भी करवाया या ख़ुद दम करके भी पानी इस्तेमाल किया, अपने आप को कवर करने की कोशिश की, लेकिन उसके बावजूद भी तबीयत नहीं संभल रही। आखिर वजह क्या है? ये हमज़ात का हमला है। आजकल लोग ये चाहती हैं, कई लोग हमसे भी रब्ता करते हैं और कहती हैं कि हमें कोई ऐसा अमल मिले जिससे हम अपने हमज़ात को अपने काबू कर लें। यकीन जाने कि इसके दो तरीक़ेकार हैं। पहला तरीका ही है, जो लोग हमज़ात को काबू करती हैं वो लोग होती हैं जो गलत तरीके से भटके हुए हमज़ात को, गलत कामों के अंदर मुब्तला हमज़ात को वो काबू करती हैं। इंसान अगर ख़ुद नेक है तो उसका हमज़ात भी नेक होगा। जब वो इंसान नेक होने के बाद जब उसका इंतकाल होता है तो उसके हमज़ात को भी वहीं ज़िबा कर दिया जाता है। जो लोग गुनहगार होते हैं, गलत तरीके से ज़िंदगी गुजारते हैं, अल्लाह रसूल की नाफरमानी करती हैं, शैतान के बताए हुए तरीक़ों को अपनाती हैं, तो वो क्या करती हैं, जब वो उनका इंतकाल होता है तो उनका जो हमज़ात होता है बिगड़ा हुआ वो आज़ाद हो जाता है। इसी तरह जब वो आज़ाद होता है, वो लोग जो गलत तरीके से, काले जादू के ज़रिए से, ख़बीस तरीके को अपना कर ऐसे हमज़ात को अपने काबू के अंदर ले लेती हैं। अब यहाँ आपने गौर व फ़िक्र ये करनी है, जिस बंदे के गुनाह की वजह से उसकी वफ़ात पर, उसके इंतकाल पर उसका हमज़ात आज़ाद हो गया, अब वो उस हमज़ात को काबू करेंगे, क्या वो उसको फ़ायदा देगा? इसका जवाब ही है कि फ़ायदा अगरचे बज़ाहिर उसको नज़र आ रहा है, जिसने उसको कैद किया हुआ है, लेकिन उसके नुकसानात ज़्यादा होते हैं। कई लोग ऐसे हैं जिनकी एक एक की मिसाल मैं आपको दे सकता हूँ, जो 5 वक़्त के नमाज़ी थे, कुरान की तिलावत करने वाले थे, ज़िक्र अज़कार करने वाले थे और इसी तरह सदका खैरात निकालने वाले थे, परहेज़गार नेकोकार थे। इसी तरह उन्होंने यूट्यूब से अमल लिया और लेकर उसको शुरू कर दिया, या किसी ऐसे आमिल से उसने अमल लेकर हमज़ात को काबू करने की कोशिश शुरू कर दी। हत्ता कि जब वो हमज़ात को तो करीब नहीं कर सका, लेकिन वो ख़ुद ब खुद इन चीज़ों से महरूम हो गया। नमाज उसकी ज़िंदगी से निकल गई, पाकी पलीती उसकी ज़िंदगी से निकल गई, सुकून उसकी ज़िंदगी से निकल गया।
کیونکہ اس نے ہمزاد کو چھیڑا ہے، ہمزاد کو اپنے قابو کرنے کی کوشش کی ہے۔ یقین جانے اور یاد رکھیے، کبھی بھی ایسا کام مت کرنا جس کام کے اندر آپ کے لیے کھلا تضاد نظر آ رہا ہو۔ جو کام آپ کر رہی ہیں اس کے اندر نقصانات کی کیفیات نظر آ رہی ہو، فائدہ کم ہو اور نقصان زیادہ ہو، کبھی بھی ایسا کام نہ کرنا۔ اگر ہو سکے تو ہمیشہ نیک بننا اور نیکی کا کام کرنا، تاکہ آپ کو اس کے فوائد حاصل ہوں۔ آپ اس چیز سے آگاہ ہو سکتی ہیں، اس چیز کو اپنے دل و دماغ کی تختی کے اوپر سیو کر سکتی ہیں کہ اگر آپ نیکوکار ہیں، آپ کے انتقال کے بعد اس کو ذبح کر دیا جاتا ہے تو آپ کے ساتھ سمجھ لیں اس کو دفن کر دیا جاتا ہے، یہ کتنی بڑی خوش نصیبی ہے۔ جس کو آزاد کر دیا جاتا ہے، دراصل وہ ہمزاد شیطان کا ساتھی ہوتا ہے، بگڑا ہوا ہوتا ہے۔ جب لوگ اس کو اپنے قید کے اندر لے کر بنتے ہیں تو وہ انسان کی کیفیات جو ہوتی ہے وہ پہلی جیسی نہیں رہتی۔ انسان شیطانی وسوسوں کے اندر، بدگمانیوں کے اندر، گناہوں کے اندر، نافرمانیوں کے اندر وہ مبتلا ہو جاتا ہے۔ جب وہ مبتلا ہوتا ہے اس کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آتی، پھر غلط طریقے سے ان کو قید کیا جا رہا ہے، غلط طریقے سے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں آپ اپنے ہمزاد کو دیکھیں، اگر آپ نیک ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، آپ کا ہمزاد بھی نیک ہے، آپ کو بدگمانی پیدا نہیں کرنے دے گا، اسی طرح آپ کو غلط وسوسے نہیں آنے دے گا، اسی طرح آپ غلط راستے پر نہیں چلیں گے، کیونکہ آپ نیک ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، اللہ رسول کی فرما برداری کرنے والے ہیں۔ یہی سلسلہ ہے۔ اگرچہ آپ کے ہاتھ کے اندر ہے کہ ہمزاد کو میں قابو کر سکتا ہوں، اگر قابو کر سکتا ہوں، اکثر لوگ کہتے ہیں میں اپنے ہمزاد کو حاضر کر کے اس سے کام لے سکتا ہوں۔ حضرات بالکل لے سکتے ہیں، کر سکتے ہیں، لیکن آپ کا ہمزاد بگڑ گیا، بپھر گیا تو اس کا علاج کیسے ممکن ہے؟ اس لیے ایک چیز صحیح سمت چل رہی ہے، اس کو چھیڑنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ نیک بنے، متقی بنے، پرہیزگار بنے، اللہ رسول پر یقین کرنے والے بنے، آخرت کی فکر کرنے والے بنے، لوگوں کے مسائل ہمدردی کے ساتھ کریں، پھر دیکھیں آپ کی زندگی کے اندر کیسے بہار آتی ہے اور آپ کی زندگی کے اندر کیسے روحانیت آتی ہے۔ جب آپ نیک اور متقی بن جائیں گے، جب بھی ہاتھ اٹھائیں گے آپ کی دعا قبول ہوگی، جب بھی کسی کی طرف اشارہ کریں گے اللہ اس کو شفائے کلی عطا فرما دے گا۔ اسی طرح جب آپ اپنے راستے سے ہی بھٹک جائیں گے تو پھر دشواری کا سامنا کرنا پڑے گا، دشواری کے سوا آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ آپ نے صرف ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے ایک چیز کو اپنانا ہے، اسم اعظم کو۔ ایک لمحے کے لیے، چند لمحوں کے لیے، 5 سے 10 منٹ کے لیے، جتنا بھی آپ کو ہمت ملے، توفیق ملے، ایک ٹائم نماز کے ٹائم، کسی نماز کے بعد، فجر کے بعد کر لیں، تہجد کے ٹائم کر لیں، عشاء کے بعد کر لیں، ظہر کے بعد کر لیں، عصر کے بعد کر لیں، مغرب کے بعد کر لیں۔ آپ نے صرف جب نماز ادا کریں، نماز سے فراغت حاصل کر کے، ذکر اذکار سے فراغت حاصل کر کے، آپ نے اپنی گردن کو ایسے جھکانا ہے، آنکھیں بند کر کے اسم اعظم کو اپنے قلب کے اوپر جاری کرنا ہے، اللہ یا اللہ۔ اس کو جب آپ 5-10 منٹ توجہ دیں گے، اپنے قلب کے اوپر جاری کریں گے، آپ کے اندر وہ روحانیت پیدا ہوگی، اسم اعظم کی برکات پیدا ہوگی کہ آپ حیرت کے اندر گم ہو جائیں گے۔ ہمیشہ بدگمانی سے، ہمیشہ غلط وسوسوں سے، شیطان کے مکر و فریب سے ہمیشہ محفوظ رہیں گے، اور آپ کا جو بگڑا ہوا ہمزاد ہے اس سے ہمیشہ آپ اس کے شر سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ آپ نیک ہیں، وہ بھی نیک ہوگا۔ امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بلند فرمائیں۔ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک خوبصورت عمل کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔